क्या पाकिस्तान में ट्विटर के बाद फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी बंद या डाउन कर दिया गया है? किन इलाकों में फेसबुक को वीपीएन के जरिए चलाया जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएस और एमपीएस खुफिया मकाम के ऊपर मुंतकिल क्यों किए गए हैं? क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने पर मना लिया? चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और हाई कोर्ट जजेस को क्या खत मौसूल हुआ है? आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, यौम आशूर के दिनों में वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत इस बात को क्लेम कर रही थी कि हमने तारीख को तब्दील किया है और उन शहरों के अंदर या उन मकामात पे जहां पे माजी में मोबाइल फ़ोन सर्विसेज को बंद कर दिया जाता था, हमने इस बार तारीख तब्दील करते हुए उन सर्विसेज को बंद नहीं किया, अमन अमान की सूरत हाल को हमने कंट्रोल किया। लेकिन कल के दिन में ये देखने में आया कि व्हाट्सएप के ऊपर जिन लोगों ने वॉइस नोट भेजे, उनके वॉइस नोट या तो सेंड नहीं हुए या अगर हुए तो वो डाउनलोड दूसरी तरफ से नहीं किए गए। इससे मालूम ये पड़ा कि इन सर्विसेज को स्लो किया गया था, यानी व्हाट्सएप की सर्विस को भी स्लो किया गया था और उसके बाद फेसबुक और इंस्टाग्राम पे बहुत सारे लोग ये क्लेम करते हुए दिखाई दिए कि हमारी ये ऐप नहीं चल रही। पाकिस्तान में गुज़श्ता रोज से एक्स के बाद फेसबुक की सर्विस भी डाउन हो चुकी है और इसको क्लेम किया इंटरनेट मॉनिटर नेट ब्लॉक्स ने। उसने तस्दीक इसकी करते हुए कहा कि मुल्क भर में ट्विटर के बाद फेसबुक की सर्विस भी डाउन हो चुकी है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सारिफीन को फेसबुक, इंस्टाग्राम समेत दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स तक रसाई में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इंटरनेट मॉनिटर नेट ब्लॉक्स ये क्लेम करता है कि मैट्रिक्स से ये पता चलता है कि पाकिस्तान में मुतअद्दिद इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स पे फेसबुक की सर्विस डाउन है। इसके अलावा दुनिया भर में इंटरनेट सर्विस पे नजर रखने वाली जो वेबसाइट थी डॉट डिटेक्टर, उसके मुताबिक पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में सारिफीन को फेसबुक के अलावा इंस्टाग्राम तक भी रसाई हासिल करना जो था उसमें दुश्वारी का सामना पेश आ रहा था। इसके अलावा इस ज़मन के अंदर पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी का मौक़िफ़ जानने की बहुत से अफराद ने कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया। तो क्या ये सूरत हाल का सामना सबको करना पड़ा? इस ज़मन के अंदर क्या कोई मुसद्दिक़ा पाकिस्तान में मौजूद किसी कंपनी ने इसकी तस्दीक की? तो वो लोग जो नया टेल का इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने अपने सारिफीन को एक मैसेज भेजा। उन्होंने कहा जी कि फेसबुक और इंस्टाग्राम की सर्विस जो है उसको डाउन कर दिया गया है और ये उसी तनाजुर में है जिस तनाजुर में ट्विटर को डाउन किया गया था। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी से इस ज़मन के अंदर हम डिटेल हासिल कर रहे हैं, उनकी तरफ से डिटेल नहीं आई। जो ही कोई डिटेल आएगी तो आपको आगाह कर दिया जाएगा कि आया ये सर्विस चलेगी या नहीं चलेगी। बहुत सारे लोग ये क्लेम करते हैं कि ये यौम आशूर के दिनों में ये मुश्किलात थीं और इस वजह से इसको डाउन किया गया था। लेकिन आज के दिन क्लेम ये किया जा रहा है कि जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में, जिसमें बहावलपुर है, बहावल नगर है और दीगर जो इलाके हैं, वहाँ पे फेसबुक सर्विस जो है वो चल नहीं रही और वहाँ पे लोग वीपीएन के ज़रिए इस सर्विस को चला रहे हैं। जनूबी पंजाब बहुत ज़्यादा इफेक्ट है इससे और इधर के जो वस्ती पंजाब है वहाँ पे ये कम इफेक्ट है। लेकिन बताया जाता है कि आने वाले दिनों में हो सकता है कि इसके ऊपर भी बंदिश के हवाले से फैसला कर लिया जाए और इसको डाउन कर दिया जाए। उसकी बुनियादी वजूहात ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसला आने के बाद और जजेस वाले मामलात के बाद और केसेस के फैसले आने के बाद बहुत सारे लोग अपनी राय जो है वो ट्विटर की बजाय अब फेसबुक पे ज़्यादा दे रहे हैं और रील्स की सूरत में इंस्टाग्राम पे चल रही हैं। तो इस ज़मन के अंदर उन्होंने इसको डाउन करके इसको जो है वो कंट्रोल करने की कोशिश की है। तो क्या ये गेटवे आज़ादी इज़हार राय और ट्विटर की बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर जो चीज़ें चल रही हैं, क्या उसको लेके ये पाकिस्तानी हुकूमत के हक़ में जाएगी? कतई तौर पे जाती हुई दिखाई नहीं देती। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नैयर हुसैन बुखारी साहब ने कहा है कि वफाकी हुकूमत की हम इत्तेहादी जमात हैं और पार्टी जो है वो वफाकी हुकूमत के फैसलों को सपोर्ट करती है। नैयर बुखारी साहब ने कहा है कि पार्टी में किसी मखसूस मामले के ऊपर इख्तलाफ राय है तो ये ज़ाती राय है, उन अराकीन की राय का पार्टी पॉलिसी से कोई ताल्लुक नहीं है। नैयर हुसैन बुखारी साहब का बयान ऐसे वक्त के अंदर सामने आया है कि जब गुज़श्ता दिनों में वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान किया था, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुतअद्दिद रहनुमाओं ने फैसले पर तनकीद करते हुए उसकी मुखालिफत की थी, जिसमें शहरी रहमान साहिबा थी कि एतमाद में नहीं लिया गया, खुर्शीद शाह साहब थे, एतमाद में नहीं लिया गया, फरहतुल्लाह बाबर साहब ने तो इसे जमहूरियत का कत्ल करार दिया, मुराद अली शाह साहब ने कहा कि ऐसा कोई फैसला पार्टी के अंदर नहीं हुआ, सिर्फ शर्जीली नाम मेमन साहब थे जिन्होंने इस बात की हिमायत की थी। नैयर हुसैन बुखारी साहब ने 2 रोज़ पहले भी ये बात की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी से मुतल्लिक साबिक सेनेटर फरहतुल्लाह बाबर साहब का जो बयान है वो उनकी ज़ाती राय हो सकती है। उन्होंने कहा चूंकि पीटीआई पे पाबंदी की तजवीज़ पे पार्टी में किसी भी सतह पे बात नहीं हुई, लिहाजा पार्टी रहनुमाओं की जानिब से दिए गए बयानात को उनकी ज़ाती नुक्ता नज़र के तौर पर लिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा
کہ تارڑ صاحب کی نیوز کانفرنس کے بعد یہ معاملہ سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف پہ بطور سیاسی جماعت پابندی عائد کرنے اور آرٹیکل 6 کے تحت اس کے رہنماؤں کے خلاف ٹرائل شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو اس تناظر میں پارٹی کیا فیصلہ کرتی ہے، ابھی پارٹی نے فیصلہ کرنا ہے۔ تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو راغب یا مائل کرنے پہ کامیاب ہو چکی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ مائل ہو چکی ہے تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سیاسی تابوت کے اندر ایک کیل ہوگی، کیونکہ بہت سارے لوگ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر ٹیئر لیڈرشپ سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کے حق میں قطعی طور پہ نہیں جائے گی۔ لیکن نیر حسین بخاری صاحب کے بیان کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ پارٹی کی مین ٹیئر لیڈرشپ کے اندر شمار ہوتے ہیں۔ سیکرٹری جنرل اگر اس طرح کے بیانات دے تو پھر پارٹی کے لیے گائیڈ لائن لینا جو ہے، یا پارٹی کو اپنا بیانیہ جاری کرنے اور پارٹی کو اپنا منشور جاری کرنے اور اعلامیہ جاری کرنے میں دقت کا سامنا ہو سکتا ہے کہ اگر سیکرٹری جنرل ایسی باتیں کریں۔ یعنی مثال کے طور پہ اگر احسن اقبال صاحب آگے پارٹی گائیڈ لائن بیان کر دیں اور دوسرے آ کے کہیں جی کہ ہمیں احسن اقبال صاحب کی بات کے اوپر جو ہے وہ اعتماد نہیں ہے، یا یہ ان کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے، تو یہ قطعی طور پہ نہیں ہو سکتی۔ یعنی نیر حسین بخاری صاحب کی یہ ذاتی رائے نہیں، پارٹی گائیڈ لائن ہے۔ اب اس ضمن میں کیا یہ ہر طرف سے آوازوں کو کنٹرول کر پائیں گے؟ کیا آوازیں دبا لی جائیں گی؟ کیونکہ اس تناظر کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ موجودہ صورتحال میں بین الاقوامی سطح کے اوپر پریشر مزید بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ میں اگلے ولاگ کے اندر بات کروں گا کہ امریکہ، برطانیہ، یورپی یونین، اقوام متحدہ، اس کے بعد رشیا کی طرف سے موقف کیا سامنے آیا ہے۔ اس موقف کا میں انتظار کر رہا ہوں۔ ہمارے ایک دوست اس پریس کانفرنس کے اندر موجود ہے جو ماریہ زخاروا اس وقت بریف کر رہی ہیں، تو اس میں وہ سوال اٹھایا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے متعلق، تو اس سوال کا جواب سیاسی سطح پہ اور قومی سطح پہ رشیا کی طرف سے کیا آنے والا ہے اس کے اوپر بھی بات ہوگی۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کا مشترکہ اجلاس ہوا، جس میں بیرسٹر گوہر، علی محمد خان، عمر ایوب، شبلی فراز، حامد رضا، شیخ وقاص اکرم، عاطف خان، شاندانہ گلزار، اون عباس بپی، محسن عزیز، فیصل سلیم، ہمایوں مومن جو تھے اس اجلاس کے اندر موجود تھے، اور اس اجلاس میں سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں کے فیصلے پہ عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا اور 4 نکات اس کے اندر زیر بحث لائے گئے ہیں۔ تمام اراکین پارلیمنٹ کی اس کے اوپر رائے لی گئی ہے۔ اس کے بعد تحریک انصاف، سنی اتحاد کونسل اور مجلس وحدت المسلمین نے پارلیمنٹ میں احتجاجی مارچ بھی کیا ہے۔ اس مارچ میں بیرسٹر گوہر، عمر ایوب، اسد کیسر، زرتاج گل، حامد رضا اور راجہ ناصر عباس شریک ہوئے تھے۔ تو اس اجلاس میں جو فیصلے کیے گئے ہیں مخصوص نشستوں سے متعلق، تو اطلاعات یہ موصول ہو رہی ہیں کہ جو ان کے اراکین تھے پارلیمنٹ کے، جنہیں مخصوص نشستوں کے حوالے سے حلف نامے جنہوں نے جمع کروائے تھے، جن کے اوپر پریشر تھا، ان کو کسی مخصوص مقام کے اوپر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ساتھ میں پاکستان تحریک انصاف نے ایڈ ہاک ججز کا جو فیصلہ ہے اسے سپریم کورٹ پر اثر انداز ہونے کے مترادف قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پہ پابندی کے حکومتی فیصلے کا ہم جواب دیں گے، عوام کی طاقت کے سامنے کوئی چیز نہیں ٹھہر سکتی اور تحریک انصاف ہوگی اور اسی ایوان کے اندر موجود ہوگی۔ لیکن وہ جو اراکین کو مخصوص مقام پہ منتقل کرنے کا فیصلہ کیا گیا تو وہ اس تناظر میں کیا گیا جہاں پر جمشید دستی کے اوپر ایک نیا مقدمہ درج ہو چکا ہے، ایک ان کے جو ترجمان ہیں وہ منظر عام سے غائب ہیں، دوسرے لوگوں کو 3 دنوں کے اندر مختلف نمبر سے کال موصول ہو چکی ہے جنہیں یہ کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف میں آپ نے شامل نہیں ہونا۔ تو ان لوگوں کو لے کے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ مخصوص نشستیں تو چاہیے ہی، لیکن جو ہمارے اپنے لوگ ہیں جو الیکٹ ہو کے آئے ہیں ان کو بھی بچانا اس وقت مقصود ہے۔ تو انہوں نے خفیہ مقام کے اوپر اسے منتقل کیا ہے، لیکن ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ وہ خفیہ مقام جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہاؤس سے زیادہ سیف کوئی نہیں ہو سکتا۔ وہاں پر اگر انہیں منتقل کیا جاتا ہے تو وہاں پر کے پی کی جو پولیس ہے اسے تعینات کیا گیا ہے، اس کی تعداد کے اندر اضافہ کر دیا گیا ہے تاکہ ان لوگوں کو جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر بھجوایا جائے اور اس سے پہلے ان کے حلف نامے جمع کروائے جائے، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ ہمارے اشخاص جو ہیں وہ توڑے نہ جا سکے، جو ٹوٹنے کا ارادہ نہیں رکھتے لیکن انہیں پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ لیکن وہ جو لوگ وہاں پر موجود ہوں گے ان کے گھر والوں کے حوالے سے بھی وہ تشویش کا شکار ہیں۔ اس ضمن کے اندر بھی مشاورت جاری ہے۔ دوسری طرف اظہر مشوانی صاحب کے والد نے چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ اور تمام سپریم کورٹ کے ججز اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے نام ایک خط لکھا ہے۔ انہوں نے کہا ہائی کورٹس میں حبس بیجا سے متعلق پٹیشنز کی فوری سماعت کی ضرورت ہے، اس کے اوپر زور دینا چاہیے۔ جبری گمشدگیوں سے متعلق حبس بیجا کی پٹیشنز میں ہائی کورٹس کے طرز عمل اور بیجا التوا پہ گہری تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ خط کا جو مندرجات ہے، خط کے مندرجات اگر اس کے اوپر توجہ دی جائے تو اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ سپریم کورٹ نے 3 جنوری 2024 کو آئینی پٹیشن نمبر 51/2023 میں یہ واضح ہدایات جاری کی تھی کہ وفاقی حکومت سینئر افسران کے دستخط پر مشتمل ایک معاہدہ جمع کروائے کہ آئندہ
किसी भी शख्स को गैर कानूनी तौर पे हिरासत में नहीं लिया जाएगा। फिर वो उस खत के अंदर लिखते हैं कि जनवरी 2023 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमतें खत्म होने के बाद से हाई कोर्ट्स में हब्से बेजा से मुतल्लिक पिटीशंस की समाअतें मुसलसल ताखीर का शिकार रही हैं। हब्से बेजा से मुतल्लिक पिटीशंस को सतही तौर पर निपटाने का सिलसिला जारी है। उन्होंने खत के अंदर यह तहरीर किया है कि सुप्रीम कोर्ट के जारी करदा 3 जनवरी 2024 के हुक्मनामे के बावजूद गैर कानूनी अगवा का सिलसिला जारी है, जिसमें लापता अफराद के केस से मुतल्लिक रिमार्क्स दिए गए थे। उन्होंने कहा, जी मेरा बेटा प्रोफेसर ज़हूरुल हसन पिछले साल पहली मरतबा 10/5/2023 से 30/9/2023 तक 144 दिन गैर कानूनी कैद के अंदर रहा। उन्होंने कहा, जी ज़हूर मशवानी की बाजियाबी से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट की 3 दरखास्तों में बिला जवाज ताखीर का हमें सामना करना पड़ा, जिन में दरखास्तों का मुस्तरद किया जाना भी शामिल है। फिर उन्होंने कहा कि किसी तरफ से बेजा मुदाखलत के वाज़ेह सबूतों के बावजूद दरखास्तें बार बार पुलिस की सतही रिपोर्ट्स की बुनियाद पर खारिज की जाती रहीं, जिनके अंदर यह दावा किया गया कि ज़हूर मशवानी जो है उनकी हिरासत के अंदर नहीं है। उन्होंने खत के अंदर यह इस्तदा की कि यह मुसलसल ताखीर जो थी ये हमारे लिए बेहद मायूस कुन रही और हमारे अदालती अमल पर एतमाद को ठेस पहुंचाती रही। उन्होंने कहा, जी मुझे अपने बेटे प्रोफेसर ज़हूर के साथ 10 मई 2023 को पहली बार अगवा किया गया और 3 दिन के बाद मुझे रिहा कर दिया गया। उन्होंने कहा, जी अजहर मशवानी की साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ सियासी वाबस्तगी की वजह से उस वक्त उसके दीगर जो 2 भाई थे, जिसमें उसका एक भाई प्रोफेसर मजरुल हसन था और दूसरा प्रोफेसर ज़हूरुल हसन था, जिन्हें 6 जून 2024 से अगवा कर लिया गया। उन्होंने इस ज़िमन के अंदर शवाहिद ये पेश किए कि ग्रीन टाउन पुलिस स्टेशन लाहौर में एक FIR दर्ज है जिसका नंबर है 24/2598, जिसे दर्ज किया गया, और रेड पिटीशन नंबर 36/124/2024 वो लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस शहराम सरवर की अदालत के अंदर इस वक्त ज़ेरे इल्तवा है। उन्होंने कहा कि हमारी हब्से बेजा पिटीशन जो थी 25/98/24 उसकी समाअत जो थी वो 6 जून से 27 जून 2024 तक जस्टिस शहबाज रिजवी ने की, जिन्होंने फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के इंदराज, जियो फेंसिंग, डेटा जमा करने और सेफ सिटी अथॉरिटी के फुटेज की तस्दीक का हुक्म दिया, जिससे यह साबित हुआ कि अगवा के अंदर कानून नाफिज करने वाले इदारे की गाड़ियां मुलव्वस थीं। बाद में यह केस जो था वो जस्टिस शहराम सरवर के पास मुंतकिल कर दिया गया, जो अब तक ताखीर का शिकार है। फिर उस खत के अंदर वो ये लिखते हैं कि 1 जुलाई 2024 को जस्टिस शहराम सरवर ने अगली समाअत 12 जुलाई 2024 तक मुलतवी कर दी। 12 जुलाई को समाअत मजीद 12 दिनों के लिए यानी 24 जुलाई 2024 तक मुलतवी कर दी जाती है। वो कहते हैं सूरत हाल की फौरी और संगीन नौइयत के तनाजुर में ये मुसलसल इल्तवा जो है वो हमारे लिए शदीद परेशानी का बायस बना हुआ है, जिस पर हम अदालत से फौरी कार्रवाई की इस्तदा करते हैं कि मेरे बेटे अजहर मशवानी को प्रोफेसर मजर और प्रोफेसर ज़हूर के अगवा के पहले 3 हफ्तों के दौरान 3 धमकी आमेज व्हाट्सएप कॉल्स मौसूल होती हैं, जिसका रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। आप उसका फोरेंसिक भी करवा सकते हैं, वो डिटेल भी निकलवा सकते हैं। उन्होंने कहा कि अगवा कुनिंदगान ने अजहर मशवानी से ये मुतालिबा किया था कि वो 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद पोस्ट की गई अपनी ट्वीट्स और किसी और अकाउंट से पोस्ट की गई ट्वीट्स को डिलीट कर दे। उन्होंने उसके अंदर ये इल्तजा की कि खुसूसन वो ट्वीट्स जो कि एस्टैब्लिशमेंट, इंतखाबी धांधली, 1971 और पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों से मुतल्लिक थी। अगवा कुनिंदगान ने अजहर मशवानी से ये मुतालिबा भी किया कि हम अपनी लाहौर हाई कोर्ट में दायर करदा पिटीशन जो थी, जो 36/124/2024 थी, उससे दस्तबरदार हो जाए। हमारे ऊपर यह प्रेशर डाला गया कि उस केस को वापस ले लिया जाए। बसूरत दीगर हमें यह धमकी दी गई कि हम अपने बेटों को कभी भी जिंदा नहीं देख सकेंगे। उन्होंने इसमें फिर यह कहा कि हम शदीद दबाव, अपने ख़ानदान की हिफाजत के पेश नज़र और फिर घर वालों के इसरार पे मेरे बेटे अजहर मशवानी ने अपना और अपनी अहलिया का ट्विटर अकाउंट जो था उसको बंद कर दिया, यानी वो गैर फ़ाल हो गए। और अजहर उस वक्त सियासी इंतकाम के बायस उसने ये फैसला किया कि वो जलावतनी की ज़िंदगी काटेगा और वो अब तक काट रहा है। फिर उन्होंने कहा, जी पिछले साल अजहर को भी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ सियासी वाबस्तगी की बुनियाद के ऊपर 8 दिनों के लिए अगवा किया गया था। उन्होंने कहा, मुसलसल अगवा के ये वाक़यात जो थे और हाई कोर्ट में कानूनी कार्रवाई में ताख़ीर जो थी, ये हमारे ख़ानदान के लिए शदीद नफ्सियाती परेशानी का बायस बनी और इसी की बुनियाद के ऊपर मेरे बच्चे जो थे वो कानून पसंद शहरी तो हैं जिनका ना कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड है,
نہ ہی وہ کسی غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہے اور نہ ہی ہمارا کوئی اور لینا دینا ہے۔ صرف اظہر مشوانی کی سیاسی وابستگی سے قطع نظر پورا خاندان جو ہے وہ شعبہ تدریس سے وابستہ ہے، جن کی کوئی بھی کسی سیاسی جماعت کے ساتھ وابستگی نہیں ہے۔ صرف ہمارے بیٹے کی سیاسی وابستگی ہونے کی وجہ سے ہمیں جو ہے اس کے اندر وہ پولیٹیسائز کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا حالات کی سنگینی اور فوری نوعیت کے پیش نظر میں بصد احترام سپریم کورٹ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے کیسز کو جلد نمٹایا جائے اور ہمیں قانونی تحفظ فراہم کیا جائے۔ تو یہ درخواستیں جو بھی ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے توسط سے ہی جمع کروائی گئیں، یہ جو خطوط لکھے گئے ہیں، اور اس کے پیش نظر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے ان اراکین سے بھی خطوط لکھوائے گی جن اراکین کے اوپر دباؤ ڈالنے کا وہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ ان کے اوپر دباؤ ہے، اور دباؤ کے پیش نظر وہ پاکستان تحریک انصاف کے حلف نامے جمع کروانے میں دقت کا سامنا کر رہے تھے، اور اگر وہ حلف نامے جمع کروا دیتے ہیں تو ان کے اہل خانہ کو بھی پریشرائز کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اس ضمن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جس حد تک دباؤ کا پورا منظرنامہ بنا ہے، جس حد تک ان کے اراکین جو ہے وہ خفیہ مقام کے اوپر منتقل ہوئے ہیں، جس حد تک سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر قدغن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ کس کے حق میں رہے گا، کتنا رہے گا، کتنے دنوں رہے گا، کیا پلاننگ کس کی سود مند ثابت ہوگی، یہ دیکھنا ہے۔ بظاہر کسی کی اخلاقی جیت ہو رہی ہے، قانونی اور آئینی ہو یا نہ ہو۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔